सारा पाकिस्तान मॉर्निंग डिलाइट। वेलकम बैक। आपको एक बार फिर मॉर्निंग डिलाइट में खुश आमदीद कहते हैं। हमारे मेहमान हमारे साथ आ चुके हैं और बात हो रही थी मिली नगमों की। मिली नगमे किसको पसंद नहीं होते, सबको बहुत पसंद है। मिली नगमे की ट्यून्स, मिली नगमे की जो धुनें होती हैं, उसकी जो शायरी होती है, वो सब दिल पे इतनी बुरी तरह से असर करती है कि आप खुद ब खुद अपने अंदर एक बलबला, जोश और जज्बा महसूस करते हैं। हमारे साथ जो मेहमान हैं वो उनकी एक खासियत ये है कि वो मिली नगमों के बहुत बड़े फ़ैन हैं और उन्होंने अपने तकरीबन तमाम जितने भी पाकिस्तान में आज तक 1947 से लेके आज तक जितने भी मिली नगमे गाए गए हैं उन सबको अपने पास जो है वो जमा करके रखा हुआ है। और उन्होंने वो किस तरह जमा किए, उनको कैसे शौक पैदा हुआ, आज हम उनसे इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अफसार अहमद। अस्सलाम वालेकुम अफसार। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं अफसार? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाइए। अच्छा अफसार, बड़ा अनोखा सा आपका शौक है। लोग तो करेंसी जमा करते हैं और यहाँ पे टिकटें जमा करते हैं या कोई भी इस तरह के शौक होते हैं, कोई स्टफ टॉयज जमा करता है, कोई आपने मिली नगमे। एक तो नगमे होते हैं, एक मिली नगमे। मिली नगमे तो स्पेसिफिकली गाए जाते हैं और बात तो पता ही नहीं होते कि वो किसने कभी गाए थे कभी नहीं। सही बात। उनको ढूंढना तो बहुत मुश्किल काम है। आपको कैसे ख्याल आया ये? देखें, नगमात वतन शान वतन में जो भी लिखे हैं, ए अर्ज़ वतन सब तेरे लिए हैं। अब पाकिस्तान की अगर हम बात करें कि मिली नगमों में, सबसे पहले मैं अपने शौक़ पे आने से कबल पाकिस्तान का ये जो मुनफरिद एजाज़ है, ये मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहूँगा आपकी तवस्सुत से कि पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने 7 अशरों में, एक कलील अरसा है, कलील अरसे में सबसे ज़्यादा मिली नगमात बनाए। अगर हम पाकिस्तान के अलावा दुनिया के तमाम ममालिक को देखें तो अमेरिका अपनी 250 साल तारीख़ रखने के बावजूद 1000 से ज़ायद मिली नगमे नहीं बना सका। अच्छा। बरतानिया है, उसके 800-900 के दरमियान है। पाकिस्तान के बाद जो दूसरा नंबर है वो है भारत। अच्छा। जिसने एक मजबूत म्यूज़िक इंडस्ट्री रखने के बावजूद 70 साल में 1600 के करीब मिली नगमे बनाए हैं। अच्छा। जबकि हमारे यहाँ 7 अशरों के अंदर अल्लाह का शुक्र है 4,500 से ज़ायद मिली नगमे बने। अच्छा। और आप ये देखें कि और हर दौर में हर जहत में बने। हमारे मिली नगमों को अगर आप अमेरिका की उसमें या तारीख़ देखें तो बेसिकली उनके 2 ही हिस्से होते हैं, आपके एक जंगी तराने होते हैं और एक मिली नगमे होते हैं। पाकिस्तान ने हर जहत पर बनाए, खेल का मैदान हो, मजदूर खेत खलियान हो और आपके जंग का ज़माना है, अमन के बिल्कुल, और हर फौज के लिए, अफवाज पाकिस्तान के लिए। तो आप पाकिस्तान ने, और फिर हमारे जो कौमी हीरोज़ हैं उनको मतलब खराज तहसीन के लिए नगमे हो, तो पाकिस्तान ने हर जहत पे मिली नगमे बनाए। नाम तो फिर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आना चाहिए। आया है 2004 में, अगर मैं गलती नहीं कर रहा तो ये पाकिस्तान को एजाज़ मिला था। और इसमें जो ये था कि सबसे ज़्यादा मिली नगमे पाकिस्तान में बनते हैं। सही। तो वाकई अगर हम देखें, मगर साथ क्यों कह रहे हैं आप, मतलब अभी भी पाकिस्तान के पास है? मैं वो बात कर रहा हूँ कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में जो आया था। बहरहाल ये सारी, इसके बावजूद हमारे यहाँ एक छोटी सी गफलत है जो ये रही कि किसी भी सरकारी इदारों ने इसे महफूज करने की कोशिश नहीं की। फिर दूसरी बात ये थी कि कोई कैटलॉग या कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिससे हम ये बता सकें कि इस दौर में ये नगमे बने या इस साल ये नगमा या नगमों की बाकी सारी तफसीलात के कौन इसका शायर था, किसने धुन बनाई, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें थी। तो अल्लाह का ये शुक्र है, खुद ब खुद कुछ चीज़ें होती हैं, जब अल्लाह ताला को आपसे काम लेना होता है तो आपके दिल में खुद ये बात डालता है। तो बचपन से ही मिली नगमे मतलब सुनने का शौक़ था। 1987 जब मैं जिस साल में मतलब दुनिया में आया, उसी से लेके 3 साल इब्तदाई जो 3 सालें मुझे याद है, मेरे कानों में जो आवाज़ गूंजती थी वो थी दिल दिल पाकिस्तान, जहाँ जहाँ पाकिस्तान। उसी के ज़रिए जो है मिली नगमों की तरफ रुझान बढ़ा। और फिर जब 8 बरस की उम्र में फिर ये हुआ कि पहली दफ़ा बाज़ार में जो कैसेट होता है वो लेकर आया। अच्छा। और फिर मैं ये सोचता था कि भाई ये इस कैसेट में जो है 15-16 गाने ऑलमोस्ट इतने ही होते, बकिया भी तो मिली नगमे हैं जो मेरे पास नहीं है। इस तरह करते करते सबसे पहले मैंने जितनी जो बाज़ार में जितनी भी अवेलेबल कैसेट्स थी वो सारी, बिल्कुल वो सारे के सारे ले आए। फिर भी अब तशनगी बहुत बाकी थी। अच्छा। वो तो जाहिर सी बात है, जब टीवी देखते हैं या रेडियो सुनते हैं, कोई नया नगमा नशर होता है तो आपके दिल में फ़ौरन ख्याल आता है कि ये चीज़ भी मेरे पास हो। सही। और फिर जो उसके अशार होते हैं, गो कि उस वक्त इतना शऊर नहीं था, इतनी गहराई और गिराइयों में मैं नहीं जा पाता था कि इस नगमे का जो मकसद है वो क्या है। मगर बहरहाल वो जो आपने जिस तरह आपने इंट्रो में ये वाली बात कही कि मिली नगमे हमारे दिल पर असर करते हैं, बिल्कुल बराह रास्ती मतलब असर करते हैं। तो ये एक होता था। बहरहाल ये शौक़ बढ़ता रहा। फिर उसके बाद
ریڈیو پاکستان ایک بہت ہی معتبر ادارہ، وہاں پہ جو ملی نغمے بنتے وہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی مطلب جو آپ کے ہماری قومی دن آتے تو میں ریڈیو اور ٹی وی کے آگے بیٹھا رہتا. اچھا. اور ریڈیو بھی مطلب بج رہا ہوتا، ٹی وی بھی دیکھ رہا ہوتا کہ جو بھی نغمہ آئے اسے فوری طور پہ ریکارڈ کر لیا جائے. اچھا آپ ریکارڈ کر لیتے تھے؟ جی بالکل. اچھا تو آپ کے پیرنٹس وغیرہ سب آپ کو سپورٹ کر رہے تھے؟ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. بلکہ میں نے جب آغاز کیا تو میرا چھوٹا بھائی ہے فہد احمد، وہ میرے ساتھ تھا، بلکہ ہم دونوں بھائیوں نے مل کر اس سلسلے کو شروع کیا. پیرنٹس سے نے بہت زیادہ مطلب سپورٹ کی، بلکہ والدہ اور والد یہ دونوں مطلب بتایا کرتے تھے کہ یہ ملی نغمے ہم نے سنے ہیں اور ہم نے اپنے ماضی میں ہم نے سنے ہیں. جیسے آپ نے بولا کہ آپ کے پاس جو ہے وہ ریکارڈ کی صورت میں بھی موجود ہے، جو جس دور میں آیا اسی دور میں آپ نے اس کو اسی طرح یہ آپ نے کیسے لیے؟ اب اس کے لیے یہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو ایک شوق سے بڑھ کر ایک آگے ایک مرحلہ ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں جنون. ہاں پھر جنون سے بھی آگے بڑھ کر ایک مرحلہ آتا ہے جو کہلاتا ہے فکری جنون. جب یہ تینوں چیزیں آپ کے ساتھ مل جائیں تو پھر وہ کہتے ہیں نا نگری نگری پھرا مسافر. تو پھر میں مطلب پاکستان کے تمام حصوں میں گیا، انٹیریئر میں گیا کہ وہاں سے کوئی چیز مل جائے، کباڑ خانوں سے ڈھونڈی چیزیں. تو بہت ساری چیزیں واقعی مجھے تو اس بات پہ بڑی حیرت ہوتی ہے کہ وہ نایاب چیزیں، وہ نایاب آوازیں، ملکی آوازیں کچرے کے اندر مطلب پڑی ہوتی تھی ڈھیر میں. آپ کو کیسے یقین ہے کہ اب تک کے تقریباً تمام نغمے آپ کے پاس ہیں؟ دیکھیں اصل بات آپ نے جیسے بولا کہ کوئی ایسی لسٹ نہیں بنی ہوئی، کہیں گورنمنٹ کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے، تو کیسے آپ کو پتہ چلا؟ اصل میں دیکھیں جب ہر سال پاکستان کا جب ابتدائی جو سال آتے ہیں اس میں ابتدا میں اتنے ملی نغمے نہیں بنے، جس کا جو آپ دیکھیں ریڈیو پاکستان کا جو میگزین ہے آہنگ، اس میں صرف اور صرف یہ لکھا ہوتا تھا کہ بھائی 20 منٹ ملی نغمے چلیں گے. اب وہ 20 منٹ ملی نغمے چلیں گے. 1965 کی جنگ تک اگر ہم دیکھیں تو پاکستانی ملی نغموں کی تعداد 50 سے زائد نہیں تھی. اچھا 65 کی جنگ میں ایک آپ کے اندر ایک عوامی شعور آیا، عوامی سوچ بیدار ہوئی اور شاید اپنی آزادی کی قدر ہوئی، یا پھر ملک کی محبت جو ہے وہ ایک نئے انداز سے سامنے آئی. بالکل. تو بلکہ یہ بھی آپ کو جنگ ستمبر کی چونکہ جب بات آ رہی ہے تو ایک بات اور بھی بتاتا چلوں کہ برطانیہ نے 1942 جب دوسری جنگ عظیم جاری تھی تو 3 برس یعنی 45 میں وہ جنگ ختم ہوئی ہے، تو 3 برس میں آل انڈیا ریڈیو کے تحت انہوں نے اپنے جنگی ترانے بنوائے جو ان کو برطانوی فوج کو خراج تحسین تھے. تو انہوں نے 3 سال میں سب سے زیادہ آل انڈیا ریڈیو نے بنائے تھے جن کی تعداد تھی 28. اچھا 3 سال میں. پاکستان نے صرف 17 روزہ جنگ کے اندر 100 سے زائد نغمات بنائے. یہ پاکستان کے لیے ایک الگ اعزاز حاصل ہے. اور کئی نغمے تو سمجھ لیں کہ جہاں شاعر نے بعض جگہ تو کہا فوری طور پہ لکھوائے، شاید پاکستان جو نا اس کے جیتنے میں بڑا ہاتھ تھا. نہیں اس میں دیکھیں موٹیویٹ تو مطلب نغمے کرتے ہیں، ریڈیو جو ہے وہ بارڈر پہ بھی چل رہا ہوتا ہے. اسی لیے بھارتی جنرل چوین تھا، اس نے والی بات کہی تھی کہ ہمیں پاکستان کے خلاف 4 محاذ پہ لڑنا پڑا، بری بحری فضائی اور ساتھ ساتھ ریڈیو پاکستان کا محاذ. تو وہ ایک سب سے اہم محاذ تھا. اور پھر واقعی جس طرح سے آپ نے کہا کہ ہم مگر یہ مفروضہ کہ پاکستان نے انہی کی وجہ سے جیتی، یہ تو خیر الگ بات ہے، اس پہ تو انہی کی وجہ سے نہیں، ان کا بھی بہت ہاتھ تھا. ہاں بالکل ان کا ایک بہت بڑا ہاتھ تھا. پھر چونکہ دیکھیں قوم کے اندر جو جذبات، پورا مورال کو بلند رکھنا، جنگ صرف اور صرف آپ کے مورال سے ہی جیتی جاتی ہے. تو پاکستانی عوام میں ذرا بھی کوئی ایسا نہیں تھا کہ کہیں پہ دل شکستہ ہو، بلکہ جب وہ خطہ لاہور تیرے جانثاروں کو سلام یہ نغمہ گونجتا ہے تو جو اہل لاہور تھے وہ خود مطلب میدان میں آ گئے، اور جب وہ مارکے ہوتے تھے تو وہ خود دیکھا کرتے تھے. تو یہ نغمات تھے جسے کہتے ہیں کہ دل کے جذبات. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ آپ نے بولا گورنمنٹ کے پاس کا کوئی ریکارڈ نہیں، آپ نے کبھی کوشش کی کہ سرکاری سطح کے اوپر آپ سے رابطہ کیا جائے یا آپ ان سے رابطہ کریں اور انہیں بتائیں کہ اس کو کہیں محفوظ کیا جا سکے تاکہ ہماری آئندہ آنے والی نسلیں بھی جو ہے جیسے کسی میوزیم کے سپرد کر دیا جائے یا کچھ ایسا؟ ظاہر آپ کی اپنی پراپرٹی آپ اپنی مرضی سے دینا چاہیں گے، لیکن ان کی کوئی کاپیز بھی بن سکتی ہیں یا کچھ بھی ایسا آپ نے سوچا ہو کبھی کہ ان کا ریکارڈ بن جائے کم از کم سرکاری طور پہ؟ بہت اہم امر کی جانب آپ نے توجہ دلائی ہے، مگر میں نے جو ہے رابطہ ضرور کیا، مگر یہاں پہ کوئی کسی قسم کی خاطر خواہ کوئی جواب نہیں مل سکا مجھے. آپ نے کس ڈپارٹمنٹ سے کیا تھا رابطہ؟ میں اب سرکاری اداروں کے نام تو میں اس مخصوص ڈپارٹمنٹ کا نام تو نہیں لوں گا، مگر بہرحال مگر آج بھی یہ ہوتا ہے کہ سرکاری اداروں کو جب کوئی ضرورت ہوتی ہے کبھی کہ ملی نغموں کی، کوئی ایسا ملی نغمات جو ان کی آرکائیو میں نہیں ہے، تو اللہ کا شکر ہے وہ مجھ سے ہی رابطہ کرتے ہیں، اور ہمیشہ میں نے فراغ دلی سے ہمیشہ مطلب اس کو. اچھا آپ نے بولا 4,500 نغمے ہیں. جی بالکل. اچھا ان میں سے کچھ ایسے نغمے بھی ہیں کیا کہ جو ہم نے نہیں سنے، مطلب کوئی آئے بنے لیکن آن ایئر نہیں ہوئے؟ کچھ ایسے نغمے بھی ہیں؟ بالکل ہیں، اور آن ایئر بھی ہوئے لیکن مطلب 1-2 بار چل کر. 1-2 بار بلکہ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ کئی ملی نغمے
بہترین شاعری, بہترین موسیقی بھی ہے, آواز بھی بہت تو اچھی آپ ہے. کیوں نہیں آپ ان کو ری لانچ کرتے کسی کمپنی کے ساتھ ہی مل کر, کسی جیسے ہماری جتنی اب بھی دیکھیں, ہاں بالکل آپ نے یہ کہا, مگر بات یہ ہے کہ کوئی توجہ کا طالب ہونا. مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ ہر چیز میں اب کمرشلزم آ چکا ہے. اب وہ اب ان کی جانب سے یہ ہوتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل اگر ہم ان چیزوں کو ری لانچ کرتے ہیں تو اس کمپنی کو کیا بینیفٹ ملے گا, اس کی مطلب کیا ورتھ ہوگی. اصل میں اب پاکستان میوزک انڈسٹری ویسے بھی آپ جانتی ہیں اس وقت کوئی اپنا نیا البم ریلیز کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. اچھا لیکن آج کل جس طرح پرانے گانے بڑے ری لانچ ہو رہے ہیں اور ہماری نئی نسل ہے اس کو سن, بلکہ ایون میں نے بہت سارے گانے نہیں سنے ہوئے, لیکن میں حیران ہوتی ہوں کہ اچھا یہ پرانا گانا تھا. تو اس طرح تو مطلب اس بلکہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ کئی نغمے ایسے ہیں, اور پھر میں خاص طور پہ وہ لوگ, میں ان لوگوں کی جانب یہ کہنا چاہوں گا. چلے ابصار, آپ کو جو ہے ابھی ہم اپنی بات چیت کا سلسلہ یہیں سے جاری رکھیں گے. ابھی ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. مگائے ہر صبح گنگنائے ہر صبح جاگے سارا پاکستان مارننگ ڈیلائٹ پاکستان مارننگ ڈیلائٹ موجود ہیں ابصار احمد, اور ہم بات کریں ملی نغموں پہ. جی ابصار, مجھے بتائیں کہ ایک تو ملی نغمے ہوتے ہیں جو پوری قوم کے ہوتے ہیں اور پورے اردو میں ہوتے ہیں اور ساری پاکستان میں جو ہے وہ مقبول ہوتے ہیں. کچھ ہوتے ہیں جو علاقائی ہوتے ہیں. آپ کے پاس کیا علاقائی بھی موجود ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے, جو چیزیں پاکستان کی ہیں اور پاکستان کے نام پہ بنی ہیں وہ چاہے کسی بھی زبان میں, وہ ساری چیزیں ہماری ہیں. اچھا, تو اللہ کا یہ شکر ہے کہ وہ تمام زبانوں کے, چاہے وہ کن کن زبانوں میں بن چکے ہیں آج تک ملی نغمے؟ اچھا, پاکستان میں سب سے پہلے جو ہے اردو کے ساتھ ساتھ جب ملی نغموں کا آغاز ہوتا ہے تو چونکہ ریڈیو پاکستان لاہور تھا تو پنجابی میں بنے, اس کے بعد سندھی میں بنے, سرائکی میں بنے, پشتو میں بنے, اور پھر سب سے اہم زبان ہماری ایک تھی وہ تھی بنگالی. ریڈیو پاکستان ڈھاکہ چونکہ پاکستان کے ابتدائی اسٹیشنز میں سے ہے تو انہوں نے بھی ملی نغمے بنائے, اور اللہ کا شکر ہے ریڈیو پاکستان ڈھاکہ کے ملی نغمے بھی میرے پاس موجود ہیں بنگالی زبان میں. جی بالکل. اچھا, پھر پاکستان میں ایک اور بات ہے کہ 1946 یعنی پاکستان کے قیام سے ایک سال قبل تنزانیہ کی مسلم سوسائٹی تھی, اس نے پاکستان کے لیے قومی نغمہ, چونکہ کہہ رہے تھے پاکستان ایک اسلام کا قلعہ بنے گا, تو وہاں کے مسلمانوں نے پاکستان کے لیے ایک نغمہ بنایا تھا, اور سواحلی زبان میں جو ان کی مقامی زبان تھی اس زبان میں بنایا. اللہ کا شکر ہے وہ بھی میرے پاس محفوظ ہے. انگلش میں بھی کچھ نغمے بنے پاکستان کے, بلکہ نائٹ پیپل نامی ایک بینڈ ہے جو اب اس کا وجود تو کہیں نہیں ہے, مگر یہ اس کو اعزاز حاصل ہے کہ سب سے پہلا اس نے پاکستان کا انگلش قومی نغمہ جو ہے 1988 میں وی لو پاکستان گایا تھا. تو یہ چیز بے شک اس بینڈ کو اب کوئی نہیں جانتا, مگر یہ اعزاز اس کے لیے ہمیشہ اسے یادگار رکھے گا. اب جب ہم نغموں کی بات کریں اور آپ کے پاس تقریباً تمام نغمے موجود ہیں, تقریباً نہ ہی میں رحمہ لگاؤں گا, میرا خیال ہے آپ کے پاس تمام نغمے موجود ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو آپ کو اتنا پتہ ہے کہ ان میں سے کون سا نغمہ سب سے پہلا ہے جو پاکستان کے لیے پاکستان بننے کے بعد سب سے پہلے گایا گیا؟ جی بالکل. اصل میں دیکھیں کون سی زبان میں تھا وہ؟ اردو زبان میں تھا. اور آپ تھوڑا سا بتا سکتے ہیں کیا تھا؟ بالکل, بلکہ میں آپ کو پاکستان بننے سے قبل کا بھی جو ہے نا اس وقت بھی ملی نغمے بننا شروع ہوئے تھے. ابتدائی مطلب 1945 کے بعد جب وہ تحریک پاکستان زوروں پر تھی, تو اس وقت یہ ہوا تھا کہ آل انڈیا مسلم لیگ نے یہ سوچا کہ ہمیں اپنی تحریک میں مزید عوامی مقبولیت حاصل کرنے کے لیے تحریک پاکستان میں ملی نغمات بنائے جائیں. تو سب سے پہلے میاں بشیر احمد صاحب کی 2 نظمیں, ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح اور ملت ہے یہ ملت کا پاسباں پاکستان بننے سے پہلے کا ہے؟ جی مگر یہ والا بہت بعد میں مسعود رانا صاحب نے گایا, وہ اس سے پہلے جو تھا طرز بھی اس کی کچھ اور تھی, اور وہ منور سلطانہ نے گایا تھا. شاعری یہی تھی. جی بالکل. چونکہ یہ نغمہ 1940 میں جب قرارداد پاکستان پیش کی گئی تھی تو اسی وقت جب اسی دن میاں بشیر احمد صاحب نے لکھا تھا, اور غازی انور آبادی نے اسے وہاں پر جلسے میں پڑھا تھا. اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں 1945 میں پہلی مرتبہ گراموفون ڈسک آئی تھی, ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح, اور دوسرے جانب تھی ملت ہے فوج کا سردار ہے جناح. یہ قائد اعظم کو بیسکلی ٹریبیوٹ تھے. البتہ جب پاکستان بنا 14 اور 15 کی درمیانی شب تو 12:30 بجے ریڈیو پاکستان لاہور سے 2 آوازیں گونجتی ہیں. براہ راست گایا تھا منور سلطانہ اور دلشاد بیگم نے, چاند روشن چمکتا ستارہ رہے, سب سے اونچا یہ جھنڈا ہمارا. یہ ابھی تک جو ہے چلتا ہے. بالکل جی بالکل. مگر اب وہ کسی اور کی آواز میں, منور سلطانہ اور دلشاد بیگم نے جب اسے گایا تو پاکستان کا چونکہ پہلا ملی نغمہ تھا, تو پھر ہز ماسٹر وائس ایک نامی مطلب
ग्रामोफोन कंपनी थी, उसने उसे अपने डिस्क पर महफूज किया। और फिर ये कहते हैं कि जो लोग हिजरत करके पाकिस्तान आ रहे थे तो उनमें से वो बाज़ौक लोग लगते थे, तो हिज मास्टर वॉइस की जानिब से उन्हें वो डिस्क उन्हें मतलब दी जाती गिफ्ट दी जाती, क्योंकि उसके अंदर जो है दुआ है पाकिस्तान के लिए और एक नई मुमलिकत से आपका एक इजहार है। लेकिन फिर भी आप इसको पहला नगमा नहीं कह सकते पाकिस्तान बनने के बाद? पाकिस्तान बनने के फौरन बाद जो नशर हुआ वो यही था। बिल्कुल। अच्छा, तो फिर आपको इसको ढूंढने में मुश्किल क्यों हुई? क्योंकि ये तो अभी भी चलता है ये वाला नगमा। ये नगमा जो है बाद में दोबारा बना, रीड हुआ उसी तर्ज पर। इसकी असल चाहिए था, असल चाहिए थी। और मैं ये देखता था कि पीटीवी पर डॉक्यूमेंट्री आती थी मिल्ली नगमों का सफ़र, तो उसमें एक छोटा सा टुकड़ा आता था इसका, और मैंने जहाँ भी पूछा कहने लगे एक छोटा सा जो टुकड़ा है वही महफूज है। अच्छा। बहरहाल फिर मुझे इसकी ओरिजिनल ग्रामोफोन डिस्क मिल गई। वही डिस्क मिली कि शायद कोई साहिब यकीनन लाहौर आए होंगे हिजरत करके, तो उनको वो मिली होगी, गिफ्ट मिली। और उनके फिर जो उसमें एक ही गाना तो नहीं होगा, ज़ाहिर है और गाने भी होंगे। ग्रामोफोन डिस्क पर एक ही होता था, अच्छा वो वाहिद नगमा था जिसके दोनों साइड पर एक ही यही नगमा था। अच्छा, तो ये एक अल्लाह का शुक्र है ये नगमा मुझे मिल गया। और उसके बाद फिर हम ये देखते हैं 1952 तक पाकिस्तानी कौमी नगमात की तादाद, जैसे मैंने आपको बताया। मुझे एक बात आपसे ये पूछनी है, बड़ी मेरे दिमाग में बार बार आ रही है कि जब आपको एक लिस्ट होती है ना कि आपने एक लिस्ट बना ली, सपोज कि ये चीज़ें मुझे चाहिए, ठीक है, जब आपको पता ही नहीं था तो आपको कैसे पता चला कि मुझे ये नगमा चाहिए? इसके लिए देखें लिस्ट की ज़रूरत नहीं होती, जिसे कहते हैं जुनून जब आपको होता है, आप समुंदर में आप छलांग लगा देते हैं और फिर जो मोतियाँ मिलती रहती हैं तो वो आप जमा करते रहते हैं। तो वाकई अच्छा, आपने इस तरह ही किया कि जो मिलता रहा आप जमा करते हैं। अब आपको लगता है कि जितने आपके पास हैं इससे ज़्यादा हो नहीं सकते? इससे ज़्यादा हो नहीं सकते। अगर 10, 12, 50 बहुत अगर रह गए तो 50 रह गए होंगे, क्योंकि जो कदीम ज़माने के हैं। अच्छा, फिर बहुत से नगमे थे जो बराह रास्त ही गाए हवा में, मतलब वो तहलील हो गई उनकी आवाज़ें। अब वो जब दुनिया में कहीं महफूज ही नहीं तो मेरे पास वो कैसे आ सकती है? हाँ। अच्छा, कौन सा नगमा ढूंढने में आपको सबसे ज़्यादा मुश्किल पेश आई? ऐसे बहुत सारे नगमे हैं, मगर एक साथ साथ एक नगमा था जिसके लिए मुझे 18 साल का इंतज़ार करना पड़ा। वो था आपका एक 1965 की जंग में लिखा गया, मगर 1967 में वो फिल्म आई थी, और फिल्म भी जो है आपके वो मकबूल नहीं हो, मतलब मकबूल तो हुई मगर वो उस फिल्म का कहीं प्रिंट कहीं दस्तयाब नहीं थे। वो नगमा था कसम उस वक्त की, जो बाद में जुनैद जमशेद भाई ने भी गाया था। अच्छा, बल्कि लास्ट ईयर मरहूम से जब मुलाकात हुई तो उन्होंने मुझसे ये पूछा कि आपके पास ये ओरिजिनल ट्रैक है मौजूद? हाँ। तो मैंने कहा बिल्कुल मेरे पास है। तो उन्होंने कहा, कहने लगे कि मुझे इसकी जो शायरी थी वो भी नहीं मिल रही थी। अच्छा। और कहने लगे मैंने बचपन में वो फिल्म देखी थी, तो इसलिए वो जो उसका जो मुखड़ा था कसम उस वक्त की, वो मेरे जहन में गूंज रहा था, तो उसकी मतलब वो नगमा भी नहीं मिल पाया। थोड़ा सा बताइएगा कसम उस वक्त की। कसम उस वक्त की जब जिंदगी करवट बदलती है, हमारे हाथ से दुनिया नए सांचे में ढलती है, वतन के नौनिहालो बांध कर सर से कफनाओ, इधर ए वारिसाने हैदर खैबर शिकनाओ, शहादत जब रुखे गुल रंग से घूंघट उठाती है, सरे मैदान हयाते जिंदगानी गुनगुनाती है, कसम उस वक्त की, कसम उस वक्त की। और उसके तो अच्छा, इसका आपको मिलने में मुश्किल हुई? बिल्कुल, और बल्कि मुझे कहीं से, चूंकि किसी के पास ये फिल्म भी नहीं थी और कहीं से ये मुझे मिल नहीं पा रहा था, तो बिलाखिर जो है 18 साल की मेहनत के बाद कराची में एक कबाड़ बाज़ार के अंदर इसका ओरिजिनल ग्रामोफोन रिकॉर्ड मुझे मिल गया। कैसे? ये तो बड़ी हैरत की बात है, मतलब एक कबाड़ खाने में से आपको मिल गया। बिल्कुल, और वो भी 10 रुपए का मिला होगा ऐसी ग्रामोफोन रिकॉर्ड। और मैं आपको ग्रामोफोन रिकॉर्ड के हवाले से एक और बात बताऊं, अभी पिछले साल की बात है, एक ग्रामोफोन रिकॉर्ड मुझे मिला। अच्छा, वो वहाँ पे ढेर लगा हुआ था कचरे, मतलब आपका जो कबाड़ बाज़ार होते हैं, सही, तो एक पर कुछ झंडे बने हुए थे मुल्कों के, वो मैंने ग्रामोफोन, वो जो रिकॉर्ड था मतलब 45 की रफ्तार से चलने वाला, उसे उठाया और मैंने देखा ये तो हम मुस्तफ़ा भी हैं जो मशहूर मिल्ली नगमा, उसका ग्रामोफोन रिकॉर्ड। मगर साथ साथ बड़ी हैरत अंगेज़ बात ये थी कि उसके ऊपर जो सिग्नेचर थे वो भुट्टो साहब के सिग्नेचर थे। अच्छा, ओरिजिनल। और वो मेहदी ज़हीर साहब जिन्होंने गाया था, उन्होंने जो है प्राइम मिनिस्टर साहब को गिफ्ट किया हो। किसी ने जो है वो इतनी कीमती चीज़ कबाड़ में दे दी। मैं क्या कह सकता हूँ इसमें? बहरहाल मुझे चीज़ मिल गई। जिनकी चीज़ें होती हैं वो अगर फौत हो जाएं तो उसके बाद चीज़ें संभालने वालों पर डिपेंड करता है वो रखते हैं कि नहीं रखते। बिल्कुल, तो हो सकता है कोई चीज़ें मतलब आपके कोई सरकारी दफ्तर में नहीं रखी मिल जाते हैं। उस जमाने में तो सारे कबाड़ में देते थे तो मिलता, अब तो क्योंकि घर में चलते ही नहीं है तो कौन देगा ग्रामोफोन का? देखिए पाकिस्तान में यहाँ पे ज़ौक़ थोड़ा ख़त्म हुआ है, मगर
बाहर मुल्कों में तो खैर मौजूद है, और ओरिजिनल जो असल जो लोग मेरे पास भी ऐसे रिकॉर्ड्स मौजूद हैं ग्रामोफोन के, मुझे नहीं पता उसमें कौन से गाने हैं, लेकिन मौजूद हैं पुराने। अच्छा बिल्कुल, रिकॉर्डर भी था ग्रामोफोन। बाज़ौक़ हैं आप खुद? नहीं, मैं इतनी बाज़ौक़ नहीं हूँ समझ बुजुर्गों के जमा किए हुए हैं, लेकिन ये ग्रामोफोन रिकॉर्डर मेरा पता नहीं शिफ्टिंग के दौरान कहीं ना गायब हो गया, मुझे लगता है किसी ने मतलब निकाल लिया उसको ना। अच्छा, तो आपके पास वो भी है? जी बिल्कुल, वो अभी मिल जाता है बाजार में? क्या आपने स्पेशल? बहुत ही, बल्कि अर्जा कीमत पे मिलता है, बहुत ही मतलब मामूली कीमत पे। मैंने खुद अपना जो अपना ग्रामोफोन प्लेयर है 1000 रुपए का, 1500 रुपए का लिया था। अच्छा, अभी आराम से मिल जाता है। हाँ बिल्कुल। और रिकॉर्ड भी जो है वो मिल जाते हैं? मिल जाते हैं, बस आपको बस ये होता है कि आपने थोड़ी सी दिक्कत ये उठानी पड़ती है कि आपने अपने शौक़ और जुनून को साथ लेके चलना है, और बस बाज़ारों के चक्कर ज़रूर लगाने। आप वैसे क्या करते हैं? वैसे क्या करते हैं? वैसे मेरा ताल्लुक़ शोबा सहाफ़त से है। अच्छा। और लिखने लिखाने का शौक़ है, और लिखाता हूँ। पाकिस्तान के 18 मिली नग़मात भी लिखे हैं। अच्छा, जो रेडियो और टीवी पर नशर भी हुए हैं। ISPR के लिए भी लिखा है, और बल्कि इस वक्त जो रेडियो पाकिस्तान का एक सॉन्ग, इस वक्त जो थीम सॉन्ग है मैं हूँ पाकिस्तान, वो भी मेरा लिखा हुआ है। तो इस तरह आप मतलब यूँ काम, आपका ये काम भी इससे रिलेटेड ही है? जी बिल्कुल। टाइम निकाल लेते हैं आप दोनों कामों के लिए? बिल्कुल, ये देखें वो मेरा शौक़ है, और शौक़ भी बचपन का? और शौक़ भी बचपन का। और फिर जिसे कहते हैं ना, जो आप अपने शौक़ को फिर साथ साथ आप अपनी हॉबी तो है आपकी, साथ साथ उसे अपना प्रोफेशन भी बनाएं। तो एक बस जिसे कहते हैं कलम का साथ है, तो कलम का साथ ही है, वो भी उसी के ज़रिए ही वो मिली नग़मों के जो एहसास हैं वो दिल में उतरते हैं। तो कहते हैं कि दिल की बात जब दिल से निकलती है तो असर रखती है, मगर वो दिल की बात जब दिल में बैठ जाए तो वो सोज़ बनती है, और जब वो सोज़ लफ्ज़ों के साथ मुंसलिक होकर तरतीब में आ जाए तो सुखन बन जाता है। आपने बिल्कुल सही कहा। देखें हमारे तो ये बनता जा रहा है रुझान के, जैसे ये अगस्त स्टार्ट होता है तो हमें याद आ जाता है कि हुब्बुल वतनी जो है वो है, तराने भी याद आ जाते हैं और सारे झंडे भी सज जाते हैं। लेकिन आप जैसे लोग जो हैं वो बहुत कम अब पाकिस्तान में मौजूद हैं जो पूरा साल जो है अपने दिल में जज्बा रखते हैं और इस तरह इकट्ठे करते हैं ग्रामोफोन्स में और रेडियो कैसेट्स में और टेप्स में, और बाद में अब तो सीडीज़ भी जो हैं वो आ गई हैं। तो अब नए गाने, आपको नए और पुराने गानों में क्या फ़र्क नज़र? आपने तो सब सुने हैं। बहुत फ़र्क है। आजकल की शायरी जो है जिसे म्यूज़िक पे रख के बनाई जाती है और उसमें काफ़िया बंदी होती है। बहरहाल अब जो नगमे कुछ आ रहे हैं उसमें वो मतलब पैगाम आफरीन ज़रूर हैं, मगर साथ साथ मैं नए ख़ास तौर पर जो गुलूकार हैं उनको ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि बराह करम जब नगमों को रीडू करें, इतने मकबूल नगमों को रीडू नहीं करें जिससे आपका अपना आइटम भी किल हो जाएगा। सही। अब जीवे जीवे पाकिस्तान, सोनी धरती, ये इतनी, और जो ओरिजिनल चीज़ मौजूद है, जब ओरिजिनल चीज़ मौजूद हो अच्छी क्वालिटी में, सबके मुंह पे भी जो है वो है, उसी की बाज़गश्त आपके जहन में आएगी तो आपके पास ओरिजिनल से आप कंपेयर करेंगे, उसके बाद वो चीज़ किल हो जाएगी। पाकिस्तान की अगर आपने वाकई रीडू करना है, बहुत सारे नगमे हैं, बहुत से नगमे जो ज़्यादा मकबूल नहीं हुए मगर अपनी शायरी के एतबार से, अपनी मौसीकी के एतबार से और अपने पैगाम के एतबार से आपने आज भी उनकी हमारे प्लेटफॉर्म से जो है वो एक पैगाम दे दिया है और उम्मीद है मुझे कि शायद किसी के दिल तक जो है आवाज़ चल जाए। अच्छा, कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी याहिया बात कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप सुनाइए याहिया, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खूबसूरत बातें हो रही हैं। आपके मेहमान जो आए हैं, मैं यकीन करें जो एक तो जो अच्छी ज़बान, अच्छी खूबसूरत अल्फाज यूज़ करता है, मैं तो उनकी बड़ी कदर करता हूँ, क्योंकि अब हमारी ज़बान इतनी ख़राब और इतनी हमारी उर्दू ख़राब हो चुकी है कि मुझे अफसोस होता है। और इत्तेफाक से मैं सुबह मैं गाने वो पुराने देख रहा था, कौमी नगमे ज़रा रिव्यू कर रहा था, तो इतना जज्बा, इतने अच्छे अल्फाज होते थे, लेकिन अब वो जो है ना वो डिस्को मोड के अख्तियार करके वो शीला और मुन्नी वाली जो कहानी शुरू हो गई ना, तो हमारे बच्चे ने उनको देखना छोड़ दिया। अनफॉर्चुनेटली मैं आपको एक बात बताऊं कि असल में हमारे यहाँ अब कौमी नगमों के कितने प्रोग्राम आते हैं, कोई क्विज कंपटीशन नहीं होता, कोई मुकाबले, पहले कौमी नगमों के मुकाबले होते थे। आज मैं कहता हूँ कि 14 अगस्त वाले दिन तो स्कूलों की कतई छुट्टी नहीं होनी चाहिए, उस दिन तो बताना चाहिए, कौमी नगमे गाने चाहिए और उनके अपने असलाफ के कारनामे बताने चाहिए। ये जो आपने अभी बात की ना भाई ने कि मैं पुराने कैसेट से पुरानी, ये खजाना है, आप यकीन करें ये खजाना है जो सदियों तक इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन इस खजाने को हम इस्तेमाल नहीं कर रहे। हम खुराफात दिखा रहे हैं लेकिन अच्छी चीजें नहीं दिखा रहे जिसमें जो हुब्बुल वतनी जागे। मैं तो अप्रिशिएट करूंगा इनको और कहूंगा कि मैं किसी भी फोरम पे बच्चों को आप मोटिवेशन दे, बच्चों के लिए बहुत जरूरी है। मैं चाहूं, अगर मैं भी जिम्मेदार हूं, हर कोई जिम्मेदार, अपने बच्चों को आप मोटिवेशन नहीं देंगे अच्छी चीजें देखने की और अच्छी शायरी सुनने की, अच्छे अल्फाज सुनने की, तो कभी नहीं सीखेंगे। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया याहिया, आपकी उर्दू की तारीफ होगी। मैं भी अभी कहने वाली, आपको पहले भी मैंने बोला है कि आपकी उर्दू माशाल्लाह इस तरह से हम बुक्स में पढ़ते हैं। अल्लाह का शुक्र है, चूँकि आपको घर से जो चीज़ें मिलती हैं, चूँकि
میرا گھرانہ خود جو ہے صحافت اور ادب سے منسلک نہیں، ہے. ایک اردو تو سبھی بولتے ہیں، لیکن ایک اردو ہوتی ہے کہ آپ سلیس مطلب آسان میں سہل اردو ہو، اور پھر ساتھ ساتھ دیکھیں ایک زبان میں اور ایک سلیس ہوتی ہے، آپ نے صحیح کہا، ایک سلیس ہوتی ہے اور ایک ثقیل ہوتی ہے. بالکل. سلیس یعنی آسان اردو، آسان اور ستھری آپ کی جب جو زبان کا جو ستھرا پن ہے. ابھی ایک جو لفظ یوز کیا تھا وہ میرے ابھی تک کانوں میں گونج رہا ہے، آپ نے ارزاں ایک ورڈ یوز کیا تھا جو صحیح معنوں میں نے پہلی دفعہ منہ سے کسی کے سنا ہے، نہیں تو میں نے ہمیشہ بکس میں پڑھا ہے. بالکل. ہاں مطلب تو ظاہر ہے مجھے پتہ ہے کہ اس کا مطلب چیپ ہے، ہاں، لیکن آپ کے منہ سے سنا مجھے بڑا مزہ آیا. بہت شکریہ. اصل میں دیکھیں زبان جو ہے وہ ہماری مطلب آپ کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتی ہے، اور جب آپ کی شخصیت جسے کہتے ہیں نا، جتنی آپ کی زبان اچھی ہوگی آپ کی شخصیت کا جو نکھار ہے آپ کی زبان کے ذریعے عیاں ہوتا ہے. صحیح، بالکل. تو یہ ہے ماشاء اللہ. نہیں، آپ کا شوق جس طرح کا ہے، آپ کی زبان اس سے جو ہے وہ ہم آہنگ ہے، آپ کا ملک سے پیار، آپ کے ملک سے حب الوطنی. ملک ہے تو سب کچھ ہے اور کچھ. بالکل. اچھا، آپ نے ترانے، اچھا مجھے آپ کے انداز سے لگ رہا ہے کہ آپ کو بھی گانے کا یا پڑھنے کا جو ہے وہ شوق ہے. گانے کا تو کب بچپن میں اسکول کے زمانے میں رہا، البتہ لکھنے کا، ملی نغمے لکھنے کا بالکل شوق ہے، اور اکثر میں کچھ نہ کچھ لکھتا ہی رہتا ہوں. شعر و شاعری ظاہر کرتے ہیں، کوئی اچھا سا شعر آزادی کے حوالے سے آپ نے اس اگست میں جو ہے کوئی لکھا ہو؟ بالکل. بلکہ میں آپ کو جو نغمہ ہے، لہو سے لکھا ایک ارمان، میں ہوں پاکستان، میں دنیا میں زندہ رہوں گا، ظلمت میں تابندہ رہوں گا، حشر تلک رخشندہ رہوں گا، دنیا سن لے یہ اعلان، میں ہوں پاکستان، میں ہوں دین حق کا میں مت والا، اللہ ہے میرا رکھوالا، سایہ فگن ہے کملی والا، میرا محافظ ہے قرآن، میں ہوں پاکستان، مجھ سے آنکھ ملانے والوں، میری زد میں آنے والوں، مجھ سے شکستیں کھانے والوں، یاد رکھو گے تم ہر آن. بات ہے اللہ تعالیٰ اگر ان سے دوبارہ رابطہ تو نہیں ہو سکا گزشتہ 5-6 مہینے میں. پاکستان کی ایک بہت بڑی شخصیت کرنل محمد اکبر یزدانی، ان کے ساتھ پچھلے سال یوم دفاع اور یوم آزادی کے موقع پر ان سے ملاقاتیں رہیں، اور یہ وہ شخص تھے جن کو لیاقت علی خان نے غازی ملت کا خطاب دیا تھا، اور وہ قائد اعظم کے جو حفاظتی دستہ تھا اس کو وہ لیڈ کرتے تھے. تو اور وہ خود جو ہے قائد اعظم کے ساتھ بڑے شریک سفر رہے، اور پھر انہوں نے وہ پاکستان آرمی میں شمولیت اختیار کی. جنگ ستمبر میں خاص طور پہ اس محاذ پر جو آپ کا جوڑیاں کا محاذ تھا، جہاں پہ میجر شبیر شریف شہید اس وقت جب وہ کیپٹن تھے 65 کی وار میں، انہی کے ساتھ انہی کے مورچے میں تھے. تو اس طرح کی شخصیت سے ملنا خود میرے لیے ایک اعزاز ہے. اور پھر کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں جنہیں میں کہوں گا کہ ان سے ملنا میری زندگی کا جسے کہتے ہیں نا حاصل ہوتا ہے. تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کی شخصیت ہے، انہوں نے مجھ سے بہت شفقت فرمائی. پھر ایک بہت بڑی ہستی پاکستان کی قومی ہیرو 1965 کی جنگ کے، جن کے نام سے بھارت کانپا کرتا تھا، ایم ایم عالم صاحب. اور انہوں نے میری اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ ایسی وابستگی کر دی تھی کہ ہر مہینے کے آخری اتوار کو وہ خود فون کر کے مجھے بلاتے تھے. اچھا، ماشاءاللہ. تو ایک اللہ کا شکر ہے کہ ان کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا رہا. بالکل رہا. اور بلکہ جس دن مجھے اتنا افسوس ہوا جب میں نے اخبارات دیکھے تو جس دن ان کی وفات ہوئی ہے، تو جب میں صبح اٹھا تو مجھے یقین تو نہیں آ رہا تھا. بہرحال اس میں ایک چھوٹی سی خبر لگی ہوئی ہے کہ ایم ایم عالم رحلت فرما گئے. ٹی وی چینلز پہ بھی بس ٹکر چل رہا ہے. تو اس دن میں نے اپنے قلم کو، ظاہر سی بات ہے کہ ایک قرض ہے، قرض تو ادا نہیں کر سکتا ان کی محبتوں کا. بہرحال سب سے پہلا آرٹیکل میں نے لکھا تھا ہوا باز کی آخری پرواز. ماشاءاللہ، زبردست. نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ بس وہی بہت ان کے ساتھ یادیں وابستہ ہیں. آپ کی ایج کے لوگ جو ہیں وہ عام طور پر نظر نہیں آتے اس طرح اس شوق کے اندر. ٹھیک ہے، اب 14 اگست کے دن، مطلب اگست کے مہینے کے اندر جہاں ملی نغمے جگہ جگہ سے گونج رہے ہوتے ہیں اور جھنڈیاں اور جھنڈے بکھ رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے. لیکن آپ کا اس طرح پورے سال رہنا اور آپ کی زندگی کا ایک حاصل جو ہے یہ رہنا، یہ بہت جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ہے. آپ کے پیرنٹس جو ہیں وہ آپ کو بچپن سے، آپ نے بولا 8 سال کی عمر سے ہوا، 8 سال کی عمر میں ایسا کیا ہوا جو آپ نے یہ سوچا؟ مطلب جیسے آپ نے مجھے بتایا جنید جمشید صاحب نے ایک گانا سنا تھا، نغمہ سنا تھا، ان کے دماغ میں محفوظ رہا. آپ کے دماغ میں ایسی کیا چیز آئی جو محفوظ رہی؟ کچھ چیزیں دیکھیں خود بخود اللہ تعالیٰ سے، جب اللہ تعالیٰ نے جب آپ سے کوئی کام لینا ہوتا ہے نا تو وہ آپ کے دل میں خود بخود ڈال دیتا ہے. اور یقین کریں جب میں ملی نغمے جمع کرتا تھا تو اس وقت کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ میرے پاس تقریباً سب ہو چکے. جب میرے پاس تعداد 500 سے اوپر پہنچی ہے اس وقت میرے ذہن میں یہ گمان آیا
کہ شاید میرے پاس سب سے زیادہ ملی نغمے ہو گئے. اچھا اچھا. تو پھر میں نے سوچا نہیں اب ہر ملی نغمہ ہونا چاہیے. صحیح. اچھا بچپن سے چونکہ ہمارے گھر میں جو ہے ایک بڑا پیٹریوٹک ماحول ہے تو اللہ کا شکر ہے اسی کے جو طفیل والدین کی. بہت شکریہ آپ سارا آپ سے مل کے بہت خوشی اور ایک بڑا اچھا لگا کہ اس دور میں بھی آپ جیسے لوگ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ. جی دوستو ابصار ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم نے بڑی مزے کی باتیں کی اور ہمیں بہت انفارمیشن جو ہے نا وہ ملی ہے ابصار سے اور بڑا انفارمیٹیو سا ہمارا یہ سیگمنٹ تھا. لیکن اب وقت ہوا ایک بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ نئے گیسٹ ہوں گے. تو ملتے ہیں ایک چھوٹی سی